अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क सरमायाकारों को पाकिस्तान में तिजारत की दावत। कहा, तुर्क ताजिरों की पाकिस्तान में सरमायाकारी को कदर की निगाह से देखते हैं। दोबारा लॉन्ग मार्च में मुमकिना पकड़ धकड़ के खिलाफ PTI ने पटिशन दायर कर दी। दरख्वास्त में वजारत दाखिला, IG पुलिस इस्लामाबाद और दीगर को फरीक बनाया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा, फसादी मार्च को किसी सूरत इस्लामाबाद दाखिल नहीं होने देंगे। पाकिस्तान का सिंतास मुआहदे पर भारत के सामने दो टोक मौक़िफ़। भारत ने पाकिस्तान के तस्फिया तलब एतराज़ात अगले इजलास में रोकने की यकीन दहानी। फैसले बिला खौफ करते रहेंगे, कोई नाराज होता है तो उसका मसला है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का बयान। परवेज इलाही ने कहा, हुकूमत इलेक्शन की तारीख दे, सिर्फ कुछ दिन की मोहलत है। सुप्रीम कोर्ट में चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर। कराची के मारूफ डिपार्टमेंट स्टोर में आतिशज़द की आग तीसरे दर्जे की करार। आग इमारत के बेसमेंट में कपड़ों में लगी, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। मारूफ बिजनेसमैन मियां मंशा का तैयारा हादसे से बच गया। दौरान परवास तैयारे में फ़नी खराबी का वाक़या पेश आया। मियां मंशा वज़ीर आज़म के हमरा तुर्की में कारोबारी वफ़द की नुमाइंदगी कर रहे हैं। कैनेडियन फोर्स से रिटायर होने वाले सीनियर अफसर को जिनसी बदसलूकी जैसे संगीन इल्ज़ामात का सामना। हैडन एडमंडसन ने इल्ज़ामात की तरदीद कर दी। वकील साख को बहाल करने के लिए कोशां। वफाकी हुकूमत के ताख़ीरी हरबों के बायस कैनेडियन हवाई अड्डों की मरम्मती काम सुस्त रवि का शिकार। हवाई अड्डों पर हुकूमती अदम तवज्जुही की वजह से मुसाफिर घंटों इंतज़ार पर मजबूर। सयाहत का फ़रोग़ मुतासिर होने लगा। वफाकी ऑडिटर ने कनाडा की इलाकाई हुकूमत की कारकर्दगी पर नया सवाल उठा दिया। नशे के इलाज और रोकथाम के लिए इक़दामात नाकाफ़ी करार दिए गए। वफाकी ऑडिटर की रिपोर्ट में हुकूमती इक़दामात में मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत पर जोर। मुत्तहिदा अरब इमारात और इसराइल के माबैन फ्री ट्रेड का मुआहदा तय पा गया। UAE ने इसराइल को 2020 में तस्लीम कर लिया था। ये मुआहदा महीनों पर मुश्तमिल मुज़ाकरात के बाद तय पाया। रूसी इंटेलिजेंस अफसर का बड़ा दावा सामने आ गया। कहा गया कि प्यूतिन के पास जिंदा रहने के लिए सिर्फ 3 साल हैं। सदर प्यूतिन को अक्सर सरदर्द रहता है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तुर्क सरमायाकारों को पाकिस्तान में तिजारत की दावत देते हुए कहा कि तुर्की के साथ तिजारती ताल्लुकात को संजीदगी से आगे बढ़ाना चाहते हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तुर्की पाकिस्तान बिजनेस कौंसिल की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि तुर्की पाकिस्तान बिजनेस कौंसिल से खिताब मेरे लिए एजाज़ है। गुज़िश्ता रात तुर्की के ताजरों से तफसीली तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर आज़म ने कहा कि पूरी दुनिया कोरोना और यूक्रेन तनाज़े की वजह से मौशी मुश्किलात का शिकार है। पाकिस्तान और तुर्की ने हर मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ दिया। तुर्की ने ज़लज़ले, सैलाब और दीगर कुदरती आफात में पाकिस्तान का भरपूर साथ दिया। उनका कहना था कि तुर्की के साथ तिजारती ताल्लुकात को संजीदगी से आगे बढ़ाना चाहते हैं और पाकिस्तान को दरपेश मुआशी चैलेंजेस से निमटने की कोशिश कर रहे हैं। दोनों मुल्कों की टेक्सटाइल इंडस्ट्री में सरमायाकारी के मौके मौजूद हैं। पाकिस्तान और तुर्की ज़बानें मुख्तलिफ हैं मगर सकाफत एक ही है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने अपने अगले लॉन्ग मार्च में हुकूमत की जानिब से रुकावट डालने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर कर दी है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। तहरीक इंसाफ ने लॉन्ग मार्च में मुमकिना पकड़ धकड़ के खिलाफ पटिशन सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी। तहरीक इंसाफ की जानिब से दरख्वास्त असद उमर ने दायर की, जिसमें इस्तदा की गई है कि तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च पर तशद्दुद, कारकुनान की गिरफ्तारियों से रोकने का हुक्म दिया जाए। सिक्योरिटी हुक्काम को रहनुमाओं और कारकुनान के घरों पर
چھاپا مارنے سے روکا جائے، پرامن مارچ کا راستہ روکنے کے لیے راستے اور سڑکوں کو بند نہ کیا جائے اور احتجاج کے لیے آنے والوں کے خلاف کسی قسم کا کوئی ایکشن یا کارروائی نہ کی جائے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں فسادی مارچ کو کسی صورت داخل نہیں ہونے دیں گے۔ ملک کو فسادی جتھوں اور شرپسند عناصر کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا جا سکتا۔ پاکستان نے مغربی دریاؤں پر بھارت کے ہائیڈرو الیکٹرک منصوبوں پر اعتراضات سے آگاہ کیا ہے، جبکہ بھارت کے دیگر منصوبوں پر بھی جواب طلب کیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دفتر خارجہ کے مطابق پاکستانی وفد نے بھارت کو آگاہ کر دیا ہے کہ سندھ طاس معاہدے سے روگردانی قابل قبول نہیں۔ پاکستان نے مغربی دریاؤں پر بھارت کے ہائیڈرو الیکٹرک منصوبوں پر اعتراضات سے آگاہ کیا ہے، جبکہ بھارت کے دیگر منصوبوں پر بھی جواب طلب کیا گیا ہے۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ نئی دلی میں پاک بھارت آبی تنازع پر مذاکرات، سیلاب کی معلومات کی پیشگی اطلاع اور مستقل انڈس کمیشن کی رپورٹ پر دستخط بھی کیے گئے ہیں۔ دفتر خارجہ کے مطابق بھارت نے اس دوران اگلے فلڈ سیزن کے بعد معائنے کا انتظام کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اس کے علاوہ بھارت نے پاکستان کے تسویہ طلب اعتراضات اگلے اجلاس میں رکھنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے کہا کہ الیکشن کمیشن اپنے فیصلے بلا خوف کرتا ہے اور کرتا رہے گا۔ سب ہمارے دوست ہیں۔ الیکشن کمیشن آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرتا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے اسلام آباد میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن اپنے فیصلے بلا خوف کرتا ہے اور کرتا رہے گا۔ فیصلوں سے کوئی ناراض یا راضی ہوتا ہے، یہ ان کا مسئلہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن انتخابات کے لیے ہمیشہ تیار ہے، لیکن نئے انتخابات کا فیصلہ حکومت نے کرنا ہے۔ الیکشن کمیشن کا کام تو صاف، شفاف اور غیر جانبدار انتخابات کا انعقاد ہے۔ دوسری جانب چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ جلد از جلد الیکشن کی تاریخ کا اعلان کریں۔ عمران خان نے حکومت کو کچھ دن کی مہلت دی ہے۔ سپریم کورٹ میں چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی گئی، جس میں کہا الیکشن میں جدید ٹیکنالوجی ابھی تک استعمال نہیں کی گئی۔ شہر قائد کے علاقے جیل چورنگی کے قریب سپر اسٹور کے ویئر ہاؤس میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ریسکیو حکام کے مطابق جیل چورنگی پر واقع 15 منزلہ رہائشی عمارت کے گراؤنڈ اور فرسٹ فلور پر سپر اسٹور قائم ہے، جبکہ اسٹور کا ویئر ہاؤس عمارت کی بیسمنٹ میں ہے۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ سپر اسٹور کے بیسمنٹ میں لگی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے شدت اختیار کر لی۔ رہائشی عمارت اور سپر اسٹور میں موجود تمام افراد کو بحفاظت باہر نکال لیا گیا ہے۔ کوئی بھی شخص زخمی یا بے ہوش نہیں ہوا ہے۔ حکام کے مطابق فائر بریگیڈ کی 6 گاڑیاں آگ پر قابو پانے میں مصروف عمل ہیں۔ آگ کی شدت کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے تیسرے درجے کی آگ قرار دے دیا گیا ہے اور شہر بھر سے فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کو موقع پر طلب کر لیا گیا۔ دھواں زیادہ ہونے کے باعث فائر فائٹرز کو مشکلات کا سامنا ہے۔ معروف بزنس مین میاں منشا کا طیارہ نشاط 1 حادثے سے بچ گیا۔ طیارے میں میاں منشا خود سوار تھے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ معروف بزنس مین میاں منشا کا طیارہ نشاط 1 حادثے سے بچ گیا۔ سول ایویشن اتھارٹی کے ذرائع کے مطابق میاں منشا وزیر اعظم شہباز شریف کو جوائن کرنے ترکی جا رہے تھے کہ ان کا طیارہ نشاط 1 جیسے ہی افغانستان کی حدود میں پہنچا تو اس میں تکنیکی خرابی پیدا ہو گئی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق طیارے میں خرابی کا واقعہ گزشتہ روز پیش آیا اور طیارے میں میاں منشا خود سوار تھے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پائلٹ طیارے کو افغانستان سے واپس لاہور ایئرپورٹ لے آیا۔ تکنیکی خرابی دور کرنے کے بعد میاں منشا اسی طیارے میں دوبارہ سفر کر کے ترکی پہنچے۔ میاں منشا وزیر اعظم کے ہمراہ ترکی میں کاروباری وفد کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد